अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाज़रीन, पिछले दिनों के अंदर जो एक मुबैना तौर पर फेक ट्रेंड आप अपने ट्विटर पे, फेसबुक पर और बाकी जगहों पर देख रहे हैं, जिसको इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के हैशटैग के साथ चलाया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि जनाब ये पाकिस्तानी अवाम का ओरिजिनल उनके एहसासात की तर्जुमानी है और पाकिस्तान के अवाम जो है वो इस मौजूदा हुकूमत को इम्पोर्टेड समझ रहे हैं और वही समझ रहे हैं कि ये अमरीकी साजिश से सामने आई है और ये मंजूर नहीं है। इसके ऊपर बड़ी क्लियर कट अब शवाहिद हमारे सामने मौजूद हैं। PMLN ने सबसे पहले ये बात की थी। बहरहाल इसको जब हमने फर्दर इन्वेस्टिगेट किया तो इसके पीछे हक़ाइक़ जो हैं वो अब सामने आते जा रहे हैं। मामला बड़ा क्लियर है। मामला ये है कि जो ट्रेंड्स चलाए जा रहे हैं ये बॉटिक या रोबोटिक किस्म के जो है वो ट्रेंड्स हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये पोस्ट ह्यूमन एक्टिविटी है। यहाँ पर जो है इंसान इन्वॉल्व नहीं है। मशीन्स के ज़रिए, बॉट्स के ज़रिए इन ट्रेंड्स को बनाया जा रहा है। अदाद शुमार बहुत सारे जो है मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने भी आपके सामने रखे थे, जो कि वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं, और ट्विटर की जो एक्टिविटी थी, वो जिस तरह की एक्टिविटी इस टाइम जनरेट हो रही है उसको एनालाइज़ किया गया है। मुख्तलिफ जो ये सोशल मीडिया के ऑडिट के जो इदारे हैं, कंपनीज़ हैं, उनकी जानिब से, और ये खुलकर अब सामने आ चुका है कि किस तरीके से ये ट्रेंड्स जो है वो बॉटिक ट्रेंड्स बनाए गए हैं। बॉट जो है इनको बना रहे थे। दूसरे लफ्ज़ों में इंसान इसके पीछे नहीं था, मशीन्स इसके पीछे थी। बड़ा क्लियर वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, उसके अंदर आप अपने रिक्वायर्ड ट्रेंड जो है उसको ऐड करते हैं और वो इसको मल्टीप्लाई करना शुरू कर देता है। आप अंदाज़ा कीजिए कि द अमाउंट ऑफ मनी बीइंग स्पेंट वो कितनी ज़्यादा है, कितने पैसे हैं जो इस वक्त इस प्रोपेगेंडा मशीन के ऊपर PTI के लग रहे हैं। PTI की जो गवर्नमेंट है वो एग्जैक्टली मुसलिनी और नाज़ीज़ जो थे, हिटलर के जो दौर की जो प्रोपेगेंडा मशीन थी, गोएबल्स के जो फॉर्मेट थे, उनको एग्जैक्टली कॉपी कर रही है। और न सिर्फ ये कॉपी हो रहे हैं बल्कि इनके पीछे तकरीबन उतनी ही स्ट्रेंथ ऑफ रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्सेज खड़ी हुई है जो कि किसी रियासत के पास होती हैं। बड़ी क्लियर सी बात है कि इनको सिखाया ही रियासती इदारों ने अपनी आशीर्वाद के अंदर है। सो वो ट्रेंड जो है वो अब आगे लेकर चल रहे हैं और वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं। मामला इतना यहाँ पर सिंपल नहीं है। ट्विटर से अब पूरी दुनिया इस बात के ऊपर मुतालबा कर रही है कि जनाब ये जो बॉटिक एक्टिविटी है, बॉट्स की जो एक्टिविटी है, इसको किसी तरीके से रोका जाए और इस चीज़ को ऑथेंटिकेट किया जाए कि जो ट्वीट्स हो रही हैं और जो कहा जा रहा है और जो राय दी जा रही है वो एक ओरिजिनल इंसान की है। इसके मामले के अंदर जो टेस्ला के बानी सरबराह हैं एलॉन मस्क, उनकी जानिब से पिछले दिनों में मुसलसल ट्वीट्स आती रही हैं। एक तो ट्वीट उन्होंने की कि वो तकरीबन 46.5 अरब डॉलर साइड पर रख कर बैठे हुए हैं। उन्होंने अपनी जमा पूंजी में से साइड पर रख दी है और वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये रकम मैं ट्विटर को मुकम्मल तौर पर ख़रीदने के लिए इस्तेमाल करूँगा। ये एलॉन मस्क साहब जो हैं, इनके तकरीबन 9% के करीब शायद शेयर्स इस वक्त उसके ट्विटर के में मौजूद हैं, यानी ये ट्विटर के शेयर होल्डर हैं। तो इन्होंने एक ट्वीट की थी रिसेंटली और उन्होंने उसके अंदर कहा था, सार्फिन से पूछा था, क्योंकि वो सार्फिन में भी बड़े पॉपुलर हैं जनता के अंदर, तो उन्होंने पूछा कि जी क्यों ना ट्विटर ख़रीद लिया जाए। बादशाह हैं वो, इसी तरह से बात करते हैं। सो उसके ऊपर काफ़ी लेदे हो रही थी कि जनाब अगर ख़रीदा जाएगा तो क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे और क्या नहीं। जब ये भी टर्म्स एंड कंडीशंस तय हो रहे थे तो एलन मस्क ने एक बड़ी अहम नुक्ता उठा दिया, जिसके ऊपर इस वक्त अगर आप जाकर देखें उस ट्वीट के नीचे हज़ारों कमेंट्स हुए हैं। मैं चाहूँगा कि हम आपको वो ट्वीट भी दिखा सकें और वो कमेंट्स यही हैं और ट्वीट ये है एलन मस्क की कि जनाब वो ये मेक श्योर करेंगे, वो इस बात को यकीनी बनाएंगे कि जो भी ट्वीट कर रहा है वो इंसान है, बॉट नहीं है। जो बॉट कल्चर है इसको उन्होंने कहा कि जी वो डिस्करेज करेंगे, बल्कि इसका ख़ात्मा करेंगे, इसका कलाकमा करेंगे। और इस ख़ात्मे के लिए उन्होंने कहा कि जी जो उनके बन आया वो इसके लिए ज़रूर करेंगे। ये जो बहस है बॉट्स की, इसको ज़रा मैं अगर फ़िलोसॉफ़िकली और टेक्निकली कंक्लूड करना चाहूँ तो वो ये है कि ये जो हम एक पोस्ट ट्रूथ दौर में तो रह ही रहे थे। यहाँ पर सच क्या है और झूठ क्या है अब उसका इतना इख्तलात हो चुका है आपस में कि वो उसको डिसाइफर करना, उस तक पहुँचना नामुमकिन। टेक ओवर करने जा रही हैं यही मशीन्स उनके सियासी, उनके समाजी, उनके कानूनी, उनके माशी मुस्तकबिल के ऊपर, उसके मुतल्लिक फ़ैसलों के ऊपर असरअंदाज हो रही हैं। आपको नहीं पता कि कोई बात किस पैराए में कौन कर रहा है, क्या वो वाकई इंसान है, क्या वो जो इंसान है वो किसी मखसूस जगह से मुतल्लिक जब बात कर रहा है तो क्या वो वहीं पर रहता है
اور اگر وہ وہاں پر نہیں رہتا اور تو پھر وہ کیوں بات کر رہا ہے؟ کیونکہ اس کی جو لوکیشن ہے وہ تو وہی اسی ایک مخصوص ملک کی شو ہو رہی ہے. اور سب سے خطرناک بات یہ کہ کیا وہ انسان بھی ہے یا نہیں ہے. یعنی اس کی جگہ پر کوئی مشین بیٹھی ٹویٹس تو نہیں کر رہی, کوئی سافٹ ویئر تو آپ نے لگا کر اس کو 1000 ٹویٹس پر منٹ کے اوپر لگا کر چھوڑ تو نہیں دیا کہ وہ جناب دمادم مسک اندر کر کے ایک امیج بنا رہی ہے اس طرح کی کہ اس وقت ایک ملک کے اندر اتنے سارے لوگ, ملینز آف پیپل آر ٹویٹنگ اباؤٹ اے سرٹن ایشو. یہ مشینز کے ذریعے ہو رہا ہے, یہ انسانوں کے اندر نہیں, انسانوں کی جانب سے نہیں ہو رہا. تو یہ پوسٹ ٹروتھ کے بعد ہم اس ٹائم پوسٹ ہیومنزم کی طرف آ چکے ہوئے ہیں, جہاں پر انسانوں سے ہم آگے نکل آئے ہوئے ہیں. انسان اور روبوٹس کا, انسان اور مشین کا جو فرق ہے, اس کی جو فنکشنالٹی ہے اور اس کا جو ایکشن ہے وہ آپس میں اتنا مرج ہو چکا ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ اب انسان ہے یا مشین ہے. ہم سچ دیکھ رہے ہیں, جھوٹ دیکھ رہے ہیں, اصل دیکھ رہے ہیں, نقل دیکھ رہے ہیں. ایک ایسے دور کے اندر جہاں پر سوشل میڈیا عوام کے ہاتھوں میں آ چکا ہے, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ اتنی زیادہ ہو چکی ہے اور اس نے اتنی لائنز کو بلر کر دیا ہے کہ کرائم میں اور فیئر ایکٹ کے اندر کوئی فرق ہی باقی نہیں رہا. ایسے دور کے اندر جب یہ نعرے لگائے جا رہے تھے آج سے 10 سال پہلے کہ سوشل میڈیا آنے کے بعد ڈیموکریسی آ گئی ہے اور ڈیموکریٹک جو ہے وہ معاملات اب بڑے کلیئر ہو جائیں گے, اور ڈیموکریٹائزیشن آف میڈیا کی بات ہو رہی تھی کہ جو اس میڈیا کو ڈیموکریٹائز کر دیا گیا ہے, لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا گیا ہے. اس پوری سچویشن کے اندر میں آپ کے سامنے ہے سچویشن ساری کہ یہ جو ڈیموکریسی کو سب سے بڑا خطرہ اس وقت اسی سوشل میڈیا سے ہے, جس کو کہا جا رہا تھا کہ اس نے لوگوں کو آواز دے دی ہے. اس نے لوگوں کو آواز تو دی ہے, لیکن اب یہ نہیں معلوم کہ یہ اصل میں محمد حاجی اسلم صاحب اس طرح سے بیٹھ کر ٹویٹ کر رہے ہیں یا ان کی جگہ پر ان کا چھوٹا بیٹا جو ہے وہ اپنے واش روم میں بیٹھا ہوا ہے اور اس نے باہر اپنا جو لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے اس کے اندر اس نے سافٹ ویئر کے اوپر لگایا ہوا ہے کہ حاجی اسلم صاحب کو عمران خان صاحب بہت پسند ہیں, یا باجی رشیدہ کو مریم نواز صاحبہ بہت پسند ہیں, یا اسی طریقے سے کہ سندھ کے اندر جو احمد چانڈیو ہے وہ اس وقت بیٹھ کے زرداری صاحب کو پسند فرما رہے ہیں, جبکہ احمد چانڈیو جو ہیں پروپیگنڈا ٹیکنیکس اور ان کی جو پروپیگنڈا کی جو پوری کی پوری فنکشننگ مشینری ہے وہ ایگزیکٹلی کاپی ہے ہٹلر کی اور موسولینی کی, یا سب خاص طور پہ جو گوبلز کا جو فارمولہ ہے اس کی. ایک ایسے وقت کے اندر یہ جانچنا بہت ضروری ہے کہ کوئی کمپنی, چاہے وہ ٹویٹر ہو, چاہے وہ فیس بک ہو, اور خاص طور پہ ٹویٹر جو کہ اشرافیہ اور سیاسی اشرافیہ اور دانشورانہ اشرافیہ جو ہماری موجود ہے, اور یہ اشرافیہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ جو انفارمیشن دینے والے ہیں یا وہ لوگ جو اس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن کو یوز کر کے پبلک اوپینین بنانے والے ہیں, ان تمام تر لوگوں کے لیے ایک ٹویٹر ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ جو اتنا عوامی نہیں ہے, جو انفارمیشن کو کنسٹرکٹ کرتا ہے, اس کو شیپ اپ کرتا ہے, اس کو ریئیکٹ کرتا ہے اور آپ کو اور مجھے بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ کیا سچ ہے اور کیا نہیں ہے. ایسے پلیٹ فارمز کے اوپر جب یہ اتنے بڑے کوسچن اٹھنے لگیں, ان کو اگلا خریدنے والا جو شخص ہے جو ان کا متوقع مالک ہو سکتا ہے وہ یہ کہے کہ جناب ان کے پاس یہ جو باٹس والا مسئلہ ہے اس کو ہم ختم کریں گے اور ایٹ لیسٹ ڈٹرمن کریں گے کہ کوئی ریئل ہیومن ہے یا نہیں ہے. ایسے میں آپ کی جمہوریتیں, آپ کی اکانومی, آپ کا لا, آپ کی ساورینٹی, آپ کی انٹرونشن اور نان انٹرونشن کے معاملات, اور بڑھ کے سب سے آپ کا ڈیفنس خطرے میں ہے. کیونکہ جب آپ کی سیاست اور آپ کی جو یہ پارلیمنٹ اور آپ کی جو جمہوریت ہے وہ خطرے میں ہوگی, وہ ان لوگوں سے خطرے میں ہوگی جن کو آپ ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتے کہ یہ جمہوریت کے خلاف ہیں اصل میں یا نہیں ہے, اور ساتھ وہ باٹس لگا کر آپ کو انفلوئنس کر رہے ہوں گے. ایسے میں یہ سوشل میڈیا بہت خطرناک ہے. پاکستان کے اندر ضرورت اس عمر کی ہے کہ اسٹوڈنٹس یونیورسٹیز کے اندر جو خاص طور پہ میڈیا اینڈ کمیونیکیشن کی یونیورسٹیز ہیں وہ اس بارے کے اندر اسپیشل کورسز ڈیزائن کریں, اور خاص طور پہ جو سیاسی عام لوگ ہیں ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ سیاسی جو پروسیس ہے وہ آپ کی اگر گلی کوچوں میں نہیں آئے گا, اگر وہ آپ کی گلیوں تک نہیں اترے گا, میں جو مرضی کر لوں, میں ٹویٹر پر بیٹھ کے میں ڈبن پورہ کی گلیوں کے حالات نہیں پتہ کر سکتا, میں جو مرضی کر لوں, میں عمران خان صاحب نے جو چڑھ مچا رکھی تھی ان کی کیبنٹ کی فائلز تک نہیں پہنچ سکتا اگر میں ٹویٹر پر بیٹھ کے جو ہے وہ صرف ٹویٹس کر رہا ہوں. جو بھی سندھ کے اندر آگ لگنے کا جو واقعہ ہوا اندرون سندھ کے اندر, میں ان لوگوں کے دکھوں, میں تصویریں تو دیکھ سکتا ہوں اور وہ شیئر بھی کر سکتا ہوں,
لیکن مجھے وہ دکھ، وہ چیزیں وہاں اتر کر جو فیل ہوتی ہیں وہ نہیں ہو سکتی. یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ وہ سیاست جو آپ کے گلی کوچوں کے اندر نہ اتری، وہ سیاست نہیں ہے، وہ فیشزم ہے.